जाओ और घर पे जाके ढूंढो, अगर लोहे की एक अंगूठी भी मिल जाए तो वो ले आओ और आपका निकाह इस औरत से कर दिया जाएगा। कितना आसान और सादा निकाह, और उसकी ये आफर इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस के अंदर दी गई है। और हमारे यहाँ जो निकाह होते हैं वो किस कदर मुश्किल हैं, और मुश्किल इस वजह से होते हैं कि हमें वहाँ पहले यकीन ही नहीं हो रहा होता कि यहाँ पे ये शादी कामयाब होगी या इनका जो रिश्ता है वो हमेशा के लिए एक दूसरे के साथ रहेंगे। ऐसी ऐसी शराइत होती हैं, ऐसा ऐसा कुछ वहाँ पे फॉर्म के ऊपर लिखा जाता है कि पहले से ही हमें शक होता है कि ये मामला कहीं बिगड़ ना जाए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मजलिस के अंदर सहाबा इकराम के साथ बैठे हुए हैं। एक औरत आई और कहने लगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपनी जान को अपने नफ्स को हिबा करना चाहती हूँ, आपके निकाह में आना चाहती हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे तो पास बैठे एक सहाबी ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपको हाजत नहीं है तो आप मेरा निकाह इससे करवा दीजिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम्हारे पास इसको देने के लिए कुछ है? तो कहने लगा, नहीं अल्लाह के नबी, मेरे पास तो कुछ ऐसी चीज नहीं है। फिर आप अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, उन्जुर वलौ खातिमन मिन हदीदिन, जाके देखो तो सही, घर के अंदर जाओ, अगर लोहे की एक अंगूठी भी मिल जाए तो वो भी ले आओ और आपका निकाह कर दिया जाएगा। वो घर के अंदर जाता है और आके कहता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वल्लाहि मा वजदतु शैयन, अल्लाह की कसम मुझे कुछ भी नहीं मिला, एक लोहे की अंगूठी भी मेरे पास नहीं है। और फिर वो कहने लगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास एक चादर है, मेरा जो इजार है मैंने बांध रखा है, ये है मेरे पास, ये मैं दे सकता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तेरे इजार का करेगी क्या? अगर तू इसको दे देगा तो खुद क्या पहनेगा? अगर इसके पास होगा तो तेरे पास नहीं होगा, तेरे पास हुआ तो इसके पास नहीं होगा। और फिर थोड़ी देर जब वो बैठा रहा वहां पे इस सोच के अंदर गुम, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, माज़ा माअका मिनल कुरान, कुरान का कितना हिस्सा तुम्हें याद है, कुरान की कौन कौन सी सूरतें तुम्हें याद हैं? तो उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरतों के बारे में बताया कि अल्लाह के नबी, ये सूरतें जो है ना, ये मुझे याद हैं कुरान पाक की। तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, इज़हब फ़क़द मुल्लिक्तहा बिमा माअका मिनल कुरान, जा, तुझे इस औरत का मालिक बना दिया गया है, इसका खामद बना दिया गया है, जो तेरे पास कुरान पाक है ना उसके बदले में, यानी वो कुरान इसको सिखा दे, बस यही तेरा हक महर है इस औरत के हवाले से। अब कितनी आसानी है निकाह के अंदर। निकाह का जो होता है ना, एक ज़रूरत होती है इंसान की ज़िंदगी की, उसका मकसद ये होता है कि एक तो इंसान अपनी ज़िंदगी पाकदामनी वाली ज़िंदगी गुजारे, फिर उसके आगे से उसकी नस्ल की बढ़ोतरी भी हो, नस्ल भी उसकी आगे चले और माशरे के अंदर एक बाइज्जत मुकाम मिले औरत को भी और मर्द को भी, कि वो इधर उधर की नजरों से और बेहयाई और फाशी के कामों से बच भी सके और उसका एक घर भी बन सके और घर के अंदर पुरसुकून जिंदगी उसको मिल सके। तो इसके लिए जो है वो निकाह के अंदर अगर आसानी होगी तो तभी बाद की जिंदगी जो है वो आसान हो जाएगी। हमारे यहाँ क्या होता है कि हम निकाह के अंदर इतनी ज्यादा मुश्किलात खड़ी करते हैं कि बाद वाली जिंदगी, वो बच्चे और बच्ची दोनों की जिंदगी बड़ी मुश्किल के अंदर हो जाती है। इतने ज्यादा मुतालिबात होते हैं कि वो मुतालबे मानते मानते दोनों अतराफ से, एक तरफ जहेज के मुतालबे, दूसरी तरफ हकमार के मुतालबे, ये दोनों चीजें, और इनके ऊपर इतना ज्यादा बोझ डालना कि वो सारी जिंदगी इसी काम के अंदर लगे रहते हैं कि जो शादी का कर्ज है वो उतारते उतारते लोग बूढ़े हो जाते हैं। और जब निकाह का वक्त हो रहा होता है, निकाह के फॉर्म पे पहले ही लिखते हैं कि अदम आबादी की सूरत के अंदर इतना खर्च पहले से ही लिख दीजिए, यानी हमें उसी दिन से यही शक होता है कि ये कहीं मामला बिगड़ ही ना जाए। यकीन होता ही नहीं है, जब मतलब जैसे मामलात होते हैं, इंसान जैसा गुमान करता है मामलात भी वैसे ही होते हैं ना। पहले से ही शक है, पहले से ही बदगुमानी है कि ये जो लड़का लेकर जा रहा है हमारी बच्ची को, ये पता नहीं उसको रखेगा या नहीं रखेगा। ना माशरे की वो तरबियत है, ना बेटियों की वो तरबियत है, ना बेटों की वो तरबियत है।
اسلام نے جو عورت کے انتخاب کا اصول ہمیں بتایا، اس اصول کو ہی ہم جو ہے وہ پس پش ڈال دیتے ہیں۔ وہ کیا ہے کہ 4 چیزیں عورت کے اندر دیکھی جاتی ہیں: اس کا حسب نسب، اس کا مال، اس کا جمال اور اس کا دین۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم دین کو ترجیح دو، تمہارے ہاتھ اگر خاک آلود ہو بھی جائیں تو تب بھی تم کیا کرو؟ دین کو ترجیح دو۔ دین ضابطہ حیات ہے نا، وہ زندگی گزارنے کے اصول تمہیں بتائے گا، زندگی کیسے گزارنی ہے، وہ خاوند کا جو فرض حق ہے وہ کیا ہے، گھر کے اندر رہنا کیسے ہے، گھر کے معاملات، اپنی عزت اور پردہ اور اس کا خیال، یہ ساری چیزیں کون بتائے گا؟ گھریلو معاملات کے اندر کیسے ہم نے گھر کے اندر رہنا ہے، کیسے باہر رہنا ہے، کیا چیزیں ہم نے کرنی ہے، کیا کام ہم نے نہیں کرنے، یہ ساری کچھ حدود و قیود کون مقرر کرتا ہے؟ یہ رب کا قرآن، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان۔ جب اس کا علم ہوگا تو باقی سارے معاملات درست ہو جائیں گے۔ ہم دین کو پس پش ڈال کر باقی 3 چیزیں لے لیتے ہیں اور اس کے اندر پھر جو پریشانیاں ہوتی ہیں ان پریشانیوں کی وجہ سے ہم خود بھی پریشان ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی پریشان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو نکاح وہی اچھا ہوتا ہے جس کے اندر آسانیاں ہوتی ہیں اور جس کے اندر دونوں اطراف کے لوگ جو ہے نا وہ آسانی پیدا کرتے ہیں، لڑکے والے بھی اور لڑکی والے بھی، اور اس کے اندر خیر و برکت بھی ہوتی ہے۔ بچوں کو اس طرف لگانے کی بجائے کہ یہ بھی چیز ہونی چاہیے، وہ بھی چیز ہونی چاہیے، ان کو زندگی کے معاملات کے بارے میں بتانا چاہیے۔ زندگی کے اندر اگر مشکلات آ جائیں تو ان مشکلات کا سامنا آپ نے کیسے کرنا ہے، زندگی کے اندر دکھ اور پریشانیاں جب آئیں گی تو ان دکھ اور پریشانیوں میں اپنے دن کیسے گزارنے ہیں۔ اگر بالفرض فقر و فاقہ ہی آ جاتا ہے تو پھر تب آپ نے کیا کرنا ہے؟ ابھی تو مال دیکھ کر رہے ہیں نا کہ اس کے پاس فیکٹری ہے، مال ہے، جاب ہے، سب کچھ ہے۔ کبھی ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ سب کچھ بھی نہ اس کے پاس رہے، نہ جاب رہے، نہ گھر رہے، نہ نوکری رہے، اس وقت کیا کرے گے؟ پہلے سے ہی مال کے خواب دکھاتے ہیں، پہلے سے ہی بلندیوں اور عروج کے خواب جب ہم اپنے بچوں کو دکھائیں گے تو زندگی کی مشکلات وہ کیسے جی لیں گے؟ تو مشکلات کے بارے میں بھی ان کو آگاہ کرنا چاہیے، اور معاملات درست نہ ہو سکیں، طبیعت نہ ملتی ہو، بعد کے جو معاملات کے اندر جو کسی طرح کا کوئی فساد ہو جائے، جھگڑا ہو جائے، اس کو حل کیسے کرنا ہے وہ بھی اسلام ہمیں بڑے احسن طریقے کے ساتھ ہمیں بتاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جب ہمارے پاس دین ہوگا، یا دین کو جب ہم بنیاد بنائیں گے تو بہت آسانیاں پیدا ہو جائیں گی۔ دین آسان ہے، وہ اپنے ماننے والوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ ہم جب دین سے دور جاتے ہیں، اپنی منمانی کرتے ہیں، رسم و رواج کو دیکھتے ہیں، مشکلات پیدا کرتے ہیں، تو خود بھی ان مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں، خود بھی پریشان ہوتے ہیں، دوسروں کو بھی پریشان کرتے ہیں۔